आज इंशाल्लाह मेरी भरपूर कोशिश सिस्टम के हवाले से मैं गुफ्तगू करूं, तो उसको आप ज़रूर देखिएगा। लेकिन इस वक्त मैं सिर्फ इतनी गुजारिश करना चाहूँगा, वुड बी बेटर कि आप सब्सक्राइब कर लें, तो उसका बेल आइकन प्रेस कर लें, ताकि कोई भी अगर इम्पोर्टेंट अपडेट होती है तो वो आपको उसका ऑटोमेटिकली नोटिफिकेशन आ जाए। मेरी पर्सनल ब्रॉडकास्ट लिस्ट के तमाम अहबाब को अस्सलाम वालेकुम। फर्स्ट ऑफ ऑल मैं उस रब ताला का जितना शुक्र अदा करूं उतना कम है। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। और आप तमाम अहबाब और आगे आपके फॉलोअर्स का बेहद शुक्रिया, आपकी मोहब्बतों का बेहद शुक्रिया। साथ साथ मैं माजरत भी चाहूँगा कि कुछ इश्यूज़ आ रहे हैं, ख़ास तौर पे वो ईमेल वाला है, उसके ऊपर काम हो रहा है। मैं दो चीज़ों पे इस वक्त आपसे गुफ्तगू करना चाहूँगा कि फ़र्स्ट ऑफ ऑल तो जिसे कहते हैं ना, मेरी आदत जो है, आप मुझे जानते हैं, मैं बड़ी खुली डुली बात करने का आदी हूँ। दिस इज़ फैक्ट कि जिस वक्त कंपनी ने स्टार्ट लिया तो कोई इतनी हाई एक्सपेक्टेशंस नहीं थी हमें, चूँकि कोई उस तरीके का सीन तो है नहीं कि जी B4U का डाटा ट्रांसफ़र हो रहा है तो बस जनाब ये आपका ROI स्टार्ट हो जाएगा, आपको पैसे मिलने शुरू हो जाएंगे। हमारा ख्याल ये था कि जिस तरीके से नॉर्मली एक नेटवर्क मार्केटिंग कंपनी काम शुरू करती है तो रोज़ की 10, 20, 50, 100 जॉइनिंग्स हो जाएंगी। तो फिर साथ साथ जो तजर्बाकार अहबाब हैं उनको पता है, वो कहते हैं ना, ज़रूरत ईजाद की माँ होती है, तो फिर सिस्टम खुद ब खुद अपग्रेड होता जाता है। लेकिन हमारे साथ हुआ क्या, मुखालफीन तो जो चीखें मार रहे हैं, जो बांगे दे रहे हैं सुबह दोपहर शाम रात, वो आपके सामने है। शायद उनके नसीब में सिवाय अल्लाह ताला ने रोने का के अलावा और कुछ नहीं लिखा हुआ। लेकिन इनफैक्ट इतनी भरपूर मुखालफत के बावजूद हमारे साथ हाल वो हुआ कि जैसे हमने एक फंक्शन का अरेंज किया हो, ऐसे जैसे हम अमूमन अपने गली मोहल्लों में करते हैं। कोई शादी का फंक्शन हो गया या कोई भी पार्टी होती है, कोई बर्थडे पार्टी होती है, व्हाटएवर इज, तो वो शामियाने लगा के तो बस एक गली बंद करके चलें जी, इतने मेहमान आ जाएंगे और वी कैन मैनेज। लेकिन अब वो गली महल्ले का जो शामियाने का जो बंदोबस्त किया गया था, वहां पे सूरत हाल अगर ये हो जाए कि अरेंजमेंट्स तो गली के हैं, एक्सपेक्टेशन भी गली के ही हैं कि बस इतने ही लोग आएंगे, लेकिन वहां पे मजमा अगर हो जाए लियाकत बाग पिंडी के बराबर, F9 पार्क इस्लामाबाद के बराबर, या मज़ार कायद के बराबर, या मीनार पाकिस्तान के बराबर, या अरबाब न्याज स्टेडियम पेशावर के बराबर, तो फिर क्या हाल होगा। ये एक फैक्ट है, ये ग्राउंड रियलिटी है। बट चीज़ों को मैनेज करने की कोशिश की जा रही है, डिले ज़रूर है, लेकिन साथ साथ अल्हम्दुलिल्लाह काम हो रहा है। और सब्र तो अमल से काम लें, इंशाल्लाह ये साथ साथ चीज़ें हो जाएंगी। मेरी वॉइस से भी आपको अंदाज़ा हो रहा होगा कि चूँकि आपको पता है कि दुनिया के डिफरेंट कंट्रीज़ में कहीं सूरज डूब रहा होता है तो कहीं सूरज तुलू हो रहा होता है। ना तो नींद पूरी है ना बाकी मामला, लेकिन मैं पूरी कोशिश कर रहा हूँ, बिकॉज दिस इज़ द टाइम कि नेटवर्क बिल्टअप करना है अल्हम्दुलिल्लाह। और पूरी दुनिया में इंशाल्लाह अ डे विल कम, अ टाइम विल कम, बड़ा प्राउडली आप कह सकेंगे कि यस, यू आर द पार्ट ऑफ दिस नेटवर्क इंशाल्लाह। अब आगे आ जाते हैं कि जो हमारा सिस्टम है, ये जो डॉलर्स के हवाले से कल भी मैंने एक शॉर्ट गुफ्तगू की थी अब आपके साथ, लेकिन आज इंशाल्लाह मेरी भरपूर कोशिश है कि मैं अपने YouTube चैनल के ऊपर सिस्टम के हवाले से मैं गुफ्तगू करूं, तो उसको आप ज़रूर देखिएगा। लेकिन इस वक्त मैं सिर्फ इतनी गुजारिश करना चाहूँगा, अगर आपने इस YouTube चैनल को ऑलरेडी सब्सक्राइब किया हुआ है तो बहुत अच्छी बात, नहीं किया हुआ तो अभी सब्सक्राइब कर ले और इसका बेल आइकन जो है उसको प्रेस कर ले, ताकि नेक्स्ट मेरी जो भी वीडियो अपलोड हो
آپ کو اس کا آٹومیٹکلی نوٹیفیکیشن آ جائے گا کہ ہمارے نبی کی سنت ہے کہ ویسے تو بیت المال بھی تھا، لیکن ہم نے بھکاری نہیں بنانا. ابھی گروپوں میں جو آپ کو صورتحال نظر آ رہی ہے نا، یہ جو چیخم دھاڑم گروپ جو ہیں جن کی بس سمجھ لیں کہ بس نہیں ان کا چل رہا، ٹکرے مار رہے ہیں کس طریقے سے. اب تو خیر انہوں نے کھلے عام کہنا شروع کر دیا کہ ہم اس کمپنی کو بھی بند کروا دیں گے. اللہ معافی دے. کچھ لوگ جو ہے، میں خود سموکر ہوں، وہ کہتے ہیں نا کہ وہ سگریٹ کی مانند ہوتے ہیں، خود بھی جلتے ہیں اور اپنے ارد گرد کے لوگوں کو بھی صرف جلانے کے علاوہ ان کے مقدروں میں اور کچھ لکھا ہوا ہی نہیں ہے. اینی ہاؤ، وہ تو جو کر رہے ہیں سو کر رہے ہیں. میں جو گزارش کر رہا تھا کہ ہمارے نبی کی سنت ہے کہ لوگوں کو ان کے پاؤں پہ کھڑا کیا جائے، انہیں بھکاری نہ بنایا جائے، انہیں اس قابل کر دیا جائے کہ وہ اپنا روزگار خود کمائیں اور پھر آگے دوسرے لوگوں کا اسی طریقے سے ان کو ہیلپ آؤٹ کریں. تو یہ جو سائن اپ والا جو سلسلہ ہے، اس پہ میں نے آج کرنی ہے ڈیٹیل گفتگو. میں آپ کو بتاؤں گا کہ یہ فارمولہ پتہ نہیں لوگوں کی کھوپڑی کام نہیں کرتی ہے، اس میں بھوسا بھرا ہوا ہے کیا ہے، یا انہوں نے کھڑکیاں دروازے بند کیے ہوئے ہیں کہ کوئی تازہ ہوا کا جھونکا اندر نہیں آنے دینا، بدبو سمیل سے بھرپور دماغ اسی طریقے سے صبح دوپہر شام وہ جاری رکھنا ہے. تو میں آپ کو آج انشاءاللہ ڈیٹیل بتاؤں گا کہ یہ جو فری سائن اپ ہے، اس پہ جو ڈالرز ملتے ہیں، اس کے پیچھے بیک گراؤنڈ کیا ہے، کس طریقے سے لوگوں کو ان کے پیروں پہ کھڑے کرنے کی کوشش ہے کہ ایک شخص کے پاس نہ آنا ہے نہ ٹکا ہے، وہ 1 روپیہ بھی خرچ نہ کر کے اگر وہ ملینئر، ملٹی ملینئر، بلینئر ان کو تو چھوڑ دیں، لیکن اگر وہ عزت کے ساتھ اس کے گھر کا چولہا اگر جلنا شروع ہو جائے تو مجھے نہیں سمجھ آتی اس ڈانس پارٹی کو کیا تکلیف ہوگی. کیا ان کے گھر سے وہ اٹھا کے ان کا رزق اٹھا کے لے جائیں گے؟ رازق تو رب کی ذات ہے نا. وہ ایک وسیلہ بناتی ہے، وہ ایک سبب بناتی ہے، وہ سب سے بڑا مسبب الاسباب ہے. میرا فرام دا ڈے 1 ٹل ناؤ یہ کامل ایمان ہے کہ کہتے ہیں نیت نیک منزل آسان. نیت نیک ہے، منزل ان لاکھوں لوگوں کو اکاموڈیٹ کروانا ہے. میں پہلے بھی کہہ چکا ہوں، میں بہت ڈیٹ آدمی ہوں، بہت ڈیٹ آدمی ہوں. میں اگر کسی چیز کے لیے سوچ لوں، مجھے سمجھ آ جائے اور میں اگر اس کو ایک زندگی کا مقصد مشن بنا لوں تو پھر میں ایٹ اینی کاسٹ کبھی بھی پیچھے نہیں ہٹا کرتا. تو یہ جو چیز ہے، اس چیز کو سمجھنے کی ضرورت ہے. میں تمام احباب سے گزارش کروں گا، ہمارے سوشل میڈیا اکاؤنٹس ہیں ان کو آپ سبسکرائب کریں، یوٹیوب چینلز کو آپ سبسکرائب کریں، اور جو پی ڈی ایف فائل آپ تک پہنچی ہوگی اس کو تھارولی اسٹڈی کریں. جو بات سمجھ میں نہ آئے، دس از فیکٹ. لازم نہیں کہ پہلی دفعہ میں آپ کو ایک بات سمجھ میں آ جائے، ہو سکتا ہے دوسری دفعہ میں نہ آئے، ہو سکتا ہے تیسری دفعہ میں نہ آئے، لیکن بار بار سمجھنے کی کوشش کریں اگر واقعی کچھ کرنا چاہتے ہیں. جتنا گڑ ڈالیں گے اتنا میٹھا ہوگا. اور وہ کہتے ہیں نا کہ ماں بھی بچے کو اس وقت تک دودھ نہیں دیتی جب تک وہ روئے گا نہیں. یہ اب آپ کے اندر کی لگن ہے کہ آپ کتنا سٹڈی کرتے ہیں اس سسٹم کو، کتنا آپ ان چیزوں کو لے کے چلتے ہیں، سیکھتے ہیں، آگے سکھاتے ہیں، چونکہ سیکھنے اور سکھانے کا عمل ہے. تو باقی انشاءاللہ میں بڑی بات نہیں کرتا ہوں. بات کی جاتی ہے نا کہ جی راجہ ریاض نے کہا تھا کہ میں 6 مہینے میں کروڑ پتی بننے کا فارمولہ بتاؤں گا. اللہ آپ کو بھی زندگی دے، مجھے بھی زندگی دے. انشاءاللہ 6 مہینے میں آپ جو آج پتی نہیں ہے نا، کچھ لوگوں کی تو ویسے ہی پتی گم ہے نا، لیکن جو پتی نہیں ہے انشاءاللہ میرے اس رب کے فضل اور کرم سے اسی سسٹم کے اندر آپ کو دنیا بھر میں لوگ کروڑ پتی بنتے ہوئے نظر آئیں گے. کون سے لوگ؟ جنہوں نے اپنی جیب سے ایک آنا ٹکا نہیں لگایا ہوگا.
सिस्टम की सपोर्ट की वजह से सिर्फ। तो जरूरत है सिर्फ सिस्टम को समझने की, उस विजन को समझने की। अगर समझ आ जाती है तो इंशाल्लाह आपका शुमार भी उन लोगों में होगा जो दूसरों को हेल्प कर रहे होंगे, जो दूसरों को उनके पैरों पे खड़ा कर रहे होंगे। तो मेरी आज की वीडियो का इंतजार कीजिएगा। मैं जैसे ही इजी हुआ तो इंशाल्लाह मैं आज शेयर करूंगा सिस्टम के ऊपर। थैंक यू वेरी मच।